बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 25 दिसंबर 2025 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट ने रेजिडेंसी, लेबर और बॉर्डर सिक्योरिटी ज़वाबित की खिलाफवर्जी करने वाले 17,767 अफराद के खिलाफ फैसले जारी कर दिए। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट ने मुख्तलिफ इलाकाई पासपोर्ट महकमों में अपनी इंतजामी कमेटियों के जरिए जमात आखिर के हिजरी के महीने में शहरियों और रहायशियों के खिलाफ इकामा, लेबर और सरहदी सलामती की ज़वाब्ती के खिलाफवर्जी करने वाले 17,767 फैसले जारी किए हैं, जिनमें सज़ाएँ कैद, माली जुर्माने और डिपोर्ट की सज़ाएँ शामिल है। महकमा पासपोर्ट ने तमाम शहरियों और रहायशियों पर जोर दिया, बशमूल कारोबारी मालकान और अफराद, रहायश, मजदूर और सरहदी सलामती के ज़वाबित की खिलाफवर्जी करने वालों को ट्रांसपोर्ट, रोज़गार और या रहायश ना दी जाए। इसमें मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और मशरक़ी सूबों के इलाकों में 911 पर कॉल की जा सकती है और बाकी इलाकों में 999 पर कॉल करके सरहदी सलामती की ज़वाबित की खिलाफवर्जी करने वालों के बारे में रिपोर्ट की जा सकती है। रिपोर्ट करने वालों के साथ मुकम्मल राजदारी बरती जाएगी। मक्का मुकर्रमा में मंशियात स्मगलिंग पर 2 पाकिस्तानियों को सज़ाए मौत। मक्का मुकर्रमा में 2 पाकिस्तानी शहरियों को मंशियात स्मगल करने के जुर्म में फांसी दे दी गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 2 पाकिस्तानी शहरियों पर सऊदी हुकाम ने मंशियात की स्मगलिंग का इल्ज़ाम आयद किया, जिन पर जुर्म साबित होने पर उन्हें फांसी दे दी गई। सऊदी हुकाम ने दोनों अफराद को मंशियात की स्मगलिंग में मुलव्विस होने के बायस गिरफ्तार किया था। जुर्म साबित होने पर सऊदी अदालत की जानिब से दोनों अफराद के खिलाफ मौत की सज़ा सुनाई गई, जिस पर अमल दरामद कर दिया गया। बताया जा रहा है कि सऊदी अरब में मंशियात की स्मगलिंग और उसके कारोबार को सख्त जुर्म समझा जाता है और आला सऊदी हुकाम समझते हैं कि मंशियात स्मगलिंग सऊदी मुआशरती निज़ाम और मुआशरत के लिए संगीन खतरा वो बन सकती है। इसलिए उसके तदारक के लिए कानूनी अमल उसको बहुत सख्त रखा गया है, जिसके तहत सऊदी हुकाम मंशियात की स्मगलिंग के नेटवर्क के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयाँ करते हैं और इस नौइयत के जुराइम की सज़ा के तौर पर मौत, कैद या कई सालों तक सख्त सज़ाएँ दी जाती हैं। दुबई ने 1 जनवरी को नए साल के लिए छुट्टी का ऐलान कर दिया। यूएई की रियासत दुबई में 1 जनवरी को नए साल के मौके पर छुट्टी का ऐलान कर दिया गया। अमाराती मीडिया के मुताबिक दुबई ने 1 जनवरी को सरकारी शोबे के मुलाजमीन के लिए नए साल की छुट्टी का ऐलान किया। इस हवाले से दुबई के ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट सर्कुलर जारी करते हुए कहा कि जुमेरात 1 जनवरी को आम छुट्टी होगी। काम के औकात जुम्मा 2 जनवरी 2026 को दोबारा शुरू होंगे। ताहम वो महकमे और इदारे जिनके मुलाजमीन शिफ्ट सिस्टम पर काम कर रहे हैं या जिनकी मुलाजमतें अवाम की खिदमत करने या अवामी खिदमात की सहूलियात का इंतज़ाम करने से मुतल्लिक हैं, वो इससे मुस्तस्ना हैं। अलविदा कुरानदाजी। डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया ने मशहूर लॉटरी वीज़ा ख़त्म कर दिया। कई सालों तक इस निज़ाम के इत्लाक़ के बाद अमरीकी महकमा होम लैंड सिक्योरिटी ने ऐलान किया है कि वह H-1B वर्क वीज़ा के लिए तवील अरसे से इस्तेमाल होने वाले कुरानदाजी के निज़ाम को ख़त्म कर रहा है और इसकी जगह एक नया तरीका मुतारिफ करवाएगा जो आला महारत और ज़्यादा उजरत वाले गैर मुल्की कारकुनों को तरजीह देगा। अमरीकी शहरियत और इमिग्रेशन सर्विस के तर्जमान मैथ्यू तराजीसा ने कहा कि वह मौजूदा इंतखाबी अमल है लॉटरी का H-1B दरख्वास्तों के लिए अमरीकी आजिर उनकी जानब से किया जाता रहा जो बुनियादी तौर पर कम सैलरी वाले गैर मुल्की कारकुन लाना चाहते थे, जो अमरीकी कारकुनों को दी जाने वाली सैलरी से कम थी। उन्होंने मज़ीद कहा, नया निज़ाम एक ऐसा इंतखाबी अमल मुतारिफ कराएगा जिसे H-1B वीज़ा ज़्यादा इम्कान के साथ आला महारत और ज़्यादा सैलरी वाले गैर मुल्की कारकुनों को दिया जाएगा और ये 27 फरवरी 2026 से नाफिज़ुल अमल होगा। ये तब्दीली इस सिलसिले में सामने आई है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया ने वीज़ा प्रोग्राम को दोबारा तरतीब देने के लिए कई इक़दाम किए, जिसे नाक़दीन के मुताबिक कम सैलरी वाले गैर मुल्की कारकुन लाने का ज़रिया बन चुका था। सऊदी शहरी की बहादुरी। बस में सवार 6 ख़वातीन टीचर्स की जान बचा ली। सऊदी शहरी हादसे का शिकार होने वाली मिनी बस में सवार 6 ख़वातीन टीचर्स की जान बचा ली, आग से बाहिफाजत निकाल लिया। अखबार 24 के मुताबिक हादसे के बाद बस के अगले हिस्से में आग भड़क उठी थी। सऊदी शहरी अब्दुल सलाम शरारी ने बताया वो सकाका तबरजल सड़क पर सफ़र कर रहा था कि अचानक उसकी गाड़ी के सामने वाली बस ट्रेलर से टकरा गई और तसादम के फौरी बाद बस के अगले हिस्से में आग भड़क उठी। बस में ख़वातीन टीचर सवार थी जिन्हें बचाने के लिए फौरी तौर पर मुतासरा बस का अकबी शीशा तोड़ा और टीचर्स को बाहर निकालने में मदद की। बस में फंसी एक टीचर ने बुलंद आवाज़ में कहा, बराह करम मुझे आग से बचाने, जिस पर फौरी मदद के लिए दौड़ पड़ा।
عبدالسلام الشراری کا کہنا تھا اس دوران دیگر لوگ بھی وہاں آ گئے اور ہم نے تمام ٹیچرز کو بحفاظت متاثرہ بس سے نکالا، اس سے پہلے کہ پوری بس شعلوں میں لپٹ جاتی۔ سعودی شہری کی بہادری اور حاضر دماغی کو سوشل میڈیا پر سراہا جا رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ شہری کی بروقت مداخلت سے 6 جانیں جو ہیں وہ محفوظ ہو گئی ہیں۔ یمنی حکومت اور حوثی 3000 قیدیوں کا تبادلہ کریں گے، سعودی عرب کا خیر مقدم۔ سعودی عرب نے یمن کی بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ حکومت اور حوثی گروپ کے درمیان تقریباً 3000 قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے۔ ایس پی کے مطابق وزارت نے ایک بیان میں اس معاہدے کو ایک اہم انسانی ہمدردی کا قدم قرار دیا جو یمن میں انسانی مصائب کے خاتمے اور اعتماد سازی کے مواقع بڑھانے میں مددگار ہے۔ بیان میں سلطنت عمان کی جانب سے 9 سے 23 دسمبر تک جاری رہنے والے مذاکرات کی میزبانی اور ان کی سرپرستی اور مخلصانہ کوششوں کی تعریف کی گئی۔ سعودی عرب میں سب سے بڑا موسمی بیج سٹوریج گینیز ورلڈ ریکارڈ قائم ہو گیا۔ سعودی عرب نے ماحولیاتی تحفظ اور پائیداری کے حوالے سے ایک نیا سنگ میل عبور کر لیا۔ سعودی عرب میں سب سے بڑے موسمی بیج سٹوریج کے لیے جو ہے گینیز ورلڈ ریکارڈ قائم کیا۔ ایس پی کے مطابق سعودی عرب نے 95 ٹن مقامی موسمی بیج کامیابی سے سٹور کیے جو دنیا بھر میں سب سے بڑا ریکارڈ ہے۔ یہ اقدام تحفظ ماحولیات کے حوالے سے سعودی عرب کی کوششوں کو ظاہر کرتا ہے۔ کن صورتوں میں گھریلو ملازم جو ہے وہ اپنا جو کارکن ملازمت کا معاہدہ ختم کر سکتا ہے، اور کفیل اگر ملازمت کے معاہدے میں بنیادی امور کی پابندی نہ کرے تو ایسی صورت میں گھریلو کارکن ملازمت کا معاہدہ اپنے تمام قانونی حقوق برقرار رکھتے ہوئے اس کو ختم کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر یہ ثابت ہو جائے کفیل یا اس کے نمائندے نے ملازمت کے معاہدے کے موقع پر کام کی شرائط اور حالات کے حوالے سے دھوکہ دہی کی ہو، ایسی صورت میں بھی گھریلو کارکن کو ملازمت کا معاہدہ ختم کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے۔ لائحہ عمل میں بتایا گیا ہے کہ اگر کفیل یا فیملی کے کسی رشتہ دار نے اس کے ساتھ تشدد آمیز معاملہ کیا، خلاف تہذیب کوئی حرکت کی، گھریلو کفیل یا اس کے نمائندے نے اسے کوئی ایسا کام دیا جو اس کی صحت کے لیے خطرہ بن جائے جس سے اس کی جسمانی سلامتی متاثر ہو رہی ہو، گھریلو کفیل نے اس کی خدمات کسی اور کے حوالے کر دی ہوں، ان تمام صورتوں میں جو گھریلو کارکن ہے وہ اپنا جو ملازمت کا معاہدہ ہے اس کو ختم کر سکتا ہے، اور گھریلو کفیل اینڈ آف سروس یا معاوضے کے بغیر ملازمت کا معاہدہ ختم کرنے کا مجاز نہیں۔ تاہم 6 صورتیں ایسی ہیں جس میں وہ گھریلو کارکن کی ملازمت کا معاہدہ ختم کر سکتا ہے، جیسے کہ اگر وہ اپنے کام میں گڑبڑ کرے، بغیر کسی جائز وجہ کے ڈیوٹی سے انکار کرے، جان بوجھ کر اس کو مالی نقصان اپنے کفیل کو پہنچائے، اور جس سے جو ہے ایسی صورت میں گھریلو کارکن کی ملازمت کا معاہدہ اس شرط پر جو ہے منسوخ کیا جا سکتا ہے کہ وہ مبینہ عمل سے واقفیت کے 24 گھنٹے کے اندر اندر متعلقہ ادارے کو رپورٹ کر دے۔ تیسری صورت یہ ہے کہ گھریلو کارکن ڈیوٹی پر نہ آئے اور اس صورت میں گھریلو جو کفیل ہے وزارت کو رپورٹ کرے۔ اگر یہ ثابت ہو جائے کہ گھریلو کارکن دھوکہ دہی کے باعث کوئی کام مل گیا ہے تو اس نے ایمانداری نہیں دکھائی تو بھی اس کا معاہدہ جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے۔ گھریلو کفیل یا اس کے فیملی کے کسی فرد پر تشدد کرے یا ایسا کام کرے جس سے اس کی فیملی میں سے کسی کو نقصان ہو تو اس صورت میں بھی اس کا جو ملازمت کا معاہدہ ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔